अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं रीजनल बुलेटिन। मैं हूं आपके साथ ज़ारा शफी। सबसे पहले आपको बताएंगे कि बानी पीटीआई के खिलाफ है 9 मई के मुकदमात में बड़ी पेशरफ्त हुई है। अदालत ने बानी पीटीआई की ज़मानतें खारिज करने के अहकाम जारी कर दिए हैं। अदालत ने बानी पीटीआई की दरख्वास्त ज़मानतों पर महफूज शुदा फैसला सुना दिया है। मजीद बात कर लेते हैं नुमान नूर से। नुमान, मजीद आगाह कीजिएगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ क्या है इस पर? जी बिल्कुल, लाहौर हाई कोर्ट ने बानी पीटीआई की सानिया 9 मई के 9 मुकदमात में दरख्वास्त ज़मानतें जो हैं वो ख़ारिज करने का हुक्म जारी कर दिया है। इस हवाले से लाहौर हाई कोर्ट ने इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत का जो फैसला था बानी पीटीआई की दरख्वास्त ज़मानतें ख़ारिज करने का, उसको बहाल रखा है। जबकि बानी पीटीआई ने 15 जनवरी को ये दरख्वास्त ज़मानतें दायर की थी। बैरिस्टर सुलेमान सफदर ने अदालत में जो मौक़िफ़ अपनाया था कि बानी पीटीआई का इस घटने में कोई किरदार नहीं है। बानी पीटीआई हुकूमा के दिन हुकूमा की जगह पर मौजूद नहीं थे, लिहाजा अदालत बानी पीटीआई की दरख्वास्त जमानतें मंजूर करने का हुक्म जारी करे। जबकि प्रोसिक्यूशन ने बैरिस्टर सुलेमान सफदर के दलाइल की मुखालफत करते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि बानी पीटीआई की शर पर ये सारा कुछ हुआ। ये सारी साजिश बानी पीटीआई के कहने पर की गई। बानी पीटीआई ने पहले से ये बता रखा था कि मुझे जब गिरफ्तार किया जाएगा तो तमाम जो पीटीआई के कारकुनान हैं इनको लेकर सड़कों पर निकल आना है और दंगा फसाद करना है और बुलाव करना है। ये प्रोसिक्यूशन की तरफ से ये मौका बताया गया, जिससे अदालत ने आज जो है दलाइल सुनने के बाद जो दरख्वास्त जमानतें हैं वो खारिज करने का हुक्म जारी कर दिया है। नुमान, बहुत शुक्रिया तमाम डिटेल्स के लिए। कराची में साइट लिमिटेड हेड ऑफिस में मुलाजमीन का तनख्वाह, पेंशन और वाजिबात की अदम अदायगी पर शदीद एहतजाज। मुलाजमीन ने हेड ऑफिस का मरकजी दरवाज़ा भी बंद कर दिया है। मजीद बात कर लेते हैं नुमाइंदा खुसूसी अख्तर शाहीन रिन से। शाहीन रिन, अपडेट कीजिएगा, क्या मुतालिबात हैं मुलाजमीन के? जी, साइट लिमिटेड में वैसे तो गुज़श्ता कई माह से जो मुलाजमीन है उन्हें बर वक्त तनख्वाह भी नहीं मिल रही, पेंशन भी नहीं मिल रही, वाजिबात भी नहीं मिल रहे, जिसकी वजह से वो काफ़ी मायूसी का शिकार थे। अभी गुज़श्ता रोज़ एक मुलाजिम ज़हूर सोलंकी का इंतकाल हो गया था। वो काफ़ी स्ट्रेस में था वाजिबात की अदम अदायगी की वजह से। 1 साल पहले वो रिटायर हुआ था, जिसके बाद जो मुलाजमीन है उनमें गम और गुस्से की लहर पाई गई थी और ये एक्सपेक्टेड था। ताहम आज उन्होंने वहाँ एहतजाज किया, हेड ऑफिस बिल्डिंग में मरकजी दरवाज़ा भी बंद कर दिया। मुलाजमीन ने इंतजामिया के खिलाफ जो है वो शदीद नारेबाजी की और उनका मुतालबा ये था कि तमाम मुलाजमीन को बिला तखफीफ बर वक्त तनख्वाह, पेंशन और वाजिबात जो है वो अदा किए जाएं। इस मौके पर मुलाजमीन का गुफ्तगू करते हुए ये कहना था कि एमडी समेत दीगर जो अफसरान हैं उनकी अयाशियाँ जारी हैं, सूबाई वजीर समेत सबके खर्चे यहाँ से जा रहे हैं, लेकिन उनकी जो तनख्वाह है और पेंशन और वाजिबात है वो उनको नहीं मिल रहे हैं। उन्होंने मुतालबा किया कि अगर ये मसाइल फौरी तौर पर हल ना हुए तो उन्होंने ये भी धमकी दी कि अब अफसरान की सारी करप्शन जो है वो बेनकाब करेंगे। ताहम इस मौके पर एमडी की हिदायत पर साइट लिमिटेड के अफसर नजर जोतई वहाँ पहुंचे। उन्होंने मुलाजमीन के साथ मुज़ाकरात किए और उन्होंने मुलाजमीन को मसाइल जल्द हल कराने की यकीनदानी कराई है। जी, बहुत शुक्रिया अख्तर अपडेट्स के लिए। सेंट्रल खैरपुर जेल में मुसल्लह मुल्जिमान की फायरिंग से कैदी कत्ल, जबकि 2 जख्मी हो गए हैं। जेल पुलिस के एहलकारों की फायरिंग से एक मुल्जिम भी जख्मी हुआ है, जिसे साथी मुल्जिमान अपने साथ लेकर फरार हो गए हैं। वाकया तब पेश आया जब कैदियों को पेशी के बाद जेल लाया जा रहा था। पुलिस के मुताबिक वाकया जाती दुश्मनी का नतीजा है। जल्द मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। मानसरा के सयाती मकाम काकान में सयाहों की गाड़ी दरियाई कन्हार में जा गिरी। हादसे में मियाँ बीवी जाँ बहक, जबकि एक बच्चा जख्मी हो गया। काकान डेवलपमेंट अथॉरिटी हुकाम के मुताबिक लाशों और जख्मी बच्चे को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। हादसे का शिकार खानदान का ताल्लुक अटक से है। दादू के नवाही गांव लोग चेहून में घर से मियां बीवी की लाशें बरामद हुई हैं। पुलिस के मुताबिक दोनों अफराद को फायरिंग करके कत्ल किया गया है, जबकि लाशों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक नौजवान ने बीवी को कत्ल करने के बाद खुदकुशी की है। जोड़े ने 1 माह कबल पसंद की शादी की थी। मुहर्रमुल हराम से मंसूब पंजराता की सदियों कदीम रिवायत डेरा इस्माइल खान में आज भी जिंदा और जावेद है। पंजराता दरअसल मुहर्रम की आमद से कबल सोगवारी का ऐलान भी है और इससे जुड़े अकीदत का इजहार भी है। ये पंजराता क्या है और ये मुहर्रम हराम की आमद से कबल किस तरह रखा जाता है, सदियों पुरानी इस कदीमी रिवायत से मुतालिक देखते हैं डेरा इस्माइल खान से तौकीर जैदी की ये रिपोर्ट।
پنجراتا دراصل سرائکی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ہیں 5 راتیں۔ محرم الحرام سے منسوب صدیوں پرانی روایت کے مطابق 25 ذی الحج کو نقارہ و طبل بجا کر سوگواری کا اعلان کیا جاتا ہے اور اپنی تمام خوشیوں اور شادی بیاہ کی تقریبات کو بطور احترام ختم کر دیا جاتا ہے۔ محققین کے مطابق بادشاہ تیمور لنگ نے 5 راتیں کی روایت باقاعدہ طور پر شروع کی تھی۔ پنجراتا دراصل سوگواری کا اعلان ہے۔ یہ ایام اعزاز سے 5 دن قبل یعنی 25 ذی الحج سے شروع کیا جاتا ہے۔ پنجراتا، اس میں ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ ہم اپنی خوشیوں کو چھوڑ کر امام حسین کے غم میں شریک ہونے جا رہے ہیں۔ 25 ذی الحج کو نماز مغربین سے کچھ دیر پہلے امام بارگاہوں اور عزاداری سید شہداء سے منسوب مخصوص مقامات پر طبل و نقارہ بجا کر محرم الحرام کی آمد کا اعلان کیا جاتا تھا۔ ڈھلتی شام کے سناٹے میں نقاروں کی آواز کے ساتھ ہی پورا علاقہ نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اولاد بطول کے غم میں سوگوار ہو جاتا تھا۔ 25 ذی الحج کو بعد از نماز مغربین نقارہ بجایا جاتا ہے، جس کا اعلان یہ مطلب ہوتا ہے کہ محرم سے قبل محرم کا اعلان کیا جا رہا ہے۔ برصغیر پاک و ہند میں پنجراتے کی قدیم روایت کا مرکز لکھنؤ ہے۔ پاکستان میں یہ روایت صرف 3 شہروں صوبہ پنجاب کے شہر بھکر، دریا خان اور خیبر پختونخوا کے شہر ڈیرہ اسماعیل خان و مضافات میں اپنی آخری سانسیں لے رہی ہے۔ یہ نقارے یکم محرم الحرام سے 4 دن قبل نماز مغربین سے قبل روزانہ کی بنیاد پر بجائے جاتے ہیں، جبکہ یکم محرم الحرام سے امام بارگاہوں میں باقاعدہ مجالس عزا کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ کیمرہ مین اسد عباس کے ساتھ سید توقیر زیدی، GTV نیوز، ڈیرہ اسماعیل خان۔ میرپور خاص کی تحصیل ڈگری میں 100 سالہ قدیم علم پاک جو منسوب مولا قاضی عباس علمدار علیہ السلام سے ہے اور امام حسین علیہ السلام کی محبت کی نشانی ہے۔ اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں سید بشیر احمد شاہ نقوی۔ جی بشیر احمد۔ جی بالکل، اس وقت ہم ڈگری کی مین مرکزی امام بارگاہ باب العلم میں موجود ہیں، جہاں پر قدیمی علم پاک 100 سال سے تقریباً جو ہے یہاں پہ عزاداروں کے حوالے سے علم پاک کا تیاری جو ہے وہ زور و شور سے جاری اور ساری ہے۔ یہ علم پاک مولا عباس علیہ السلام کے نام سے منسوب ہے اور امام حسین علیہ السلام کی محبت کی نشانی ہے۔ یہاں پہ ایک عزادار ہیں تو ہم ان سے معلوم کرتے ہیں۔ محرم قریب آتا ہے تو علم پاک کی سجاوٹ کا کام تیزی سے جاری ہوتا ہے، جس میں کافی عزادار بھائی ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں، علم پاک کے مور وغیرہ جو بھی ہوتے ہیں ان کی سجاوٹ کرواتے ہیں۔ جی بالکل، ان کا یہی کہنا تھا کہ پہلی محرم سے جو ہے ہم بالکل علم پاک کو تیار کر کے سجاوٹ کر کے اس میں نقش و نگاری کر کے پینٹ کا کام کر کے علم پاک جو ہے وہ سوار کیا جاتا ہے۔ جی دربار عالیہ ماڑی شریف میں 5 روزہ سالانہ عرس کی پروقار تقریب اختتام پذیر ہو گئی ہیں اور اس میں ملک بھر سے حضیر و عقیدت مندوں کی شرکت بھی دیکھنے میں آئی ہے، جبکہ امت مسلمہ کی کامیابی اور ملک و قوم کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئی ہیں۔ ایبٹ آباد سے رپورٹ کریں گے سردار یاسر۔ دربار عالیہ ماڑی شریف ایبٹ آباد میں امام موسیٰ کاظم اور قلندر ثانی سید اسحاق شاہ کے سالانہ عرس کی 5 روزہ تقریبات عقیدت و احترام کے ساتھ اختتام پذیر ہو گئیں۔ عرس میں ملک بھر سے ہزاروں زائرین اور عقیدت مندوں نے شرکت کی۔ سید اسحاق شاہ قلندر ثانی کا روحانی سلسلہ بابا لال شاہ قلندر سوراسی سیدہ سے جڑا ہوا ہے، جبکہ آپ کے جد امجد سید عظمت شاہ عرف شہید بابا نے سکھوں کے خلاف جنگ میں شہادت پائی۔ اس کے موقع پر مریدین کی جانب سے روایتی انداز میں ڈالیاں پیش کی گئیں اور قلندری دھمال بھی ڈالی گئیں، جس نے سما باندھ دیا۔ قوال قاری وحید چشتی نے قوالی پیش کر کے حاضرین کو روحانی سرور عطا کیا۔ عقیدت مندوں کا کہنا تھا کہ یہ اللہ کے ولیوں کا دربار ہے، جہاں سے ہزاروں لوگوں نے روحانی فیض پایا۔ ہزاروں کی تعداد میں لوگ یہاں پہ آئے ہیں۔ یہ اللہ کے ولیوں کا جو در ہوتا ہے، یہاں سے اللہ کی روشنی ملتی ہے۔ یہاں پہ ہر سال سرکار کا عرس جو ہے وہ جون کے مہینے میں منعقد کیا جاتا ہے، جس میں پورے پاکستان سے لوگ عقیدت مند جو ہیں وہ ڈالیوں کی صورت میں اور قافلوں کی صورت میں یہاں پر آتے ہیں۔ آستانہ عالیہ ماڑی شریف میں ہر سال عرس کی تقریب منعقد کی جاتی ہے، جہاں زائرین اولیاء کرام کی تعلیمات کی روشنی سے اپنے دلوں کو منور کرتے ہیں۔ سردار یاسر، GTV نیوز، ماڑی شریف، ایبٹ آباد۔ ہے کہ اسرائیل اور ایران دونوں نے جنگ بندی کی خلاف ورزی کی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے اب سے کچھ ہی لمحات پہلے میڈیا سے گفتگو کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ ایران اور اسرائیل دونوں سے میں ناخوش ہوں۔
सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी पर इसराइल से ज़्यादा खफा हूँ। अमरीकी सदर की जानिब से नेटो समिट के लिए रवानगी से कबल ये गुफ्तगू सामने आई है, जबकि इसराइल ने अब ईरान पर बम गिराए तो ये मुआहदे की बड़ी खिलाफ वर्जी होगी। इसराइल अब अपने पायलट्स को वापस घर बुला ले, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये कहा गया है। और जिस दौरान ये गुफ्तगू हो रही थी तो डोनाल्ड ट्रंप काफ़ी हमें एग्रेसिव मोड में नज़र आ रहे थे। उन्होंने कहा कि सीज़ फायर की वायलेशंस नहीं होनी चाहिए, इस पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद होना इंतहाई ज़रूरी है। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता रोज़ डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से एक अहम तरीन ट्वीट किया गया था जिसमें उन्होंने ये कहा था और दुनिया भर को मुबारकबाद दी थी डेट वी आर हेडिंग टुवर्ड पीस, लेकिन अब वो कह रहे हैं कि दोनों जानिब से ही सीज़ फायर की वायलेशन की जा रही है, जिस पर वो नाखुश हैं। ख़ासकर खफगी का इजहार उन्होंने इजराइल की तरफ किया है और वो ये कह रहे हैं कि अगर अब भी इजराइल की जानिब से बमबारी की गई ईरान के ऊपर तो ये सीज़ फायर की एक सीवियर वायलेशन होगी। उन्होंने कहा कि इजराइल अब अपने पायलट्स को वापस घर बुला ले। वाज़ेह रहे कि वो नेटो समिट में जा रहे थे और इससे पहले उनकी जानिब से गुफ्तगू भी की गई है। अब से कुछ ही देर पहले अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से गुफ्तगू की गई है और उनका ये कहना है कि सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी हो रही है और ये खिलाफ वर्जी दोनों जानिब से की जा रही है, लेकिन ज़्यादा स्ट्रेस उन्होंने इजराइल की तरफ दिया है और उन्होंने कहा है कि इजराइल अपने पायलट्स को अब वापस घर बुला ले। अगर इजराइल की जानिब से अब भी बमबारी की जाती है या वायलेशन की जाती है तो फिर उसके लिए भी सूरत हाल बहुत अच्छी नहीं रहेगी, क्योंकि अमरीकी सदर की जानिब से कहा गया है कि वो इजराइल के इस रवैये से खासे नाखुश हैं। वैसे तो उन्होंने दोनों जानिब भी इशारा किया है कि सीज़ फायर की वायलेशंस हो रही हैं, लेकिन ज़्यादा स्ट्रेस उनकी जानिब से इजराइल के ऊपर दिया गया है कि वो इनसे नाखुश हैं और गुज़िश्ता रोज़ से ही एक बार फिर से वो सारा क्रेडिट इस सारे मामले में शायद लेना चाह रहे हैं और अमन की बात कर रहे हैं, पीस की बात कर रहे हैं, डायलॉग्स की बात उनकी जानिब से की जा रही है, लेकिन शायद इजराइल अभी तक ये तमाम चीज़ें समझा नहीं है, क्योंकि उनकी जानिब से ईरान पर भी अब से कुछ देर पहले ये इल्ज़ामात लगाए जा रहे थे कि ईरान सीज़ फायर की वायलेशन कर रहा है। उधर ईरान का ये मौक़िफ़ है कि हमसे तो इस किस्म का कोई मुआहदा नहीं हुआ है। तो अब डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर कह दिया है कि सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी नहीं होनी चाहिए और ये खिलाफ वर्जी दोनों तरफ से हो रही है, लेकिन ज़्यादा जो स्ट्रेस कर रहे हैं, एम्फेसाइज कर रहे हैं, वो इजराइल की तरफ कर रहे हैं और उन्हें मुतनब्बे किया जा रहा है कि वो अब अपने पायलट्स को घर बुला रहे हैं, क्योंकि उनकी जानिब से अगर अब ईरान पर जारियत दिखाई जाती है, बमबारी की जाती है, तो फिर ये सीज़ फायर की सीवियर वायलेशन होगी। अब से कुछ देर कबल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे जब वो नेटो समिट के लिए रवाना हो रहे थे कि इस दौरान मीडिया ने उनसे कुछ सवालात पूछे जिसके जवाबात उन्होंने दिए और इंतहाई एग्रेसिव वो नज़र आ रहे थे। जो उनकी बॉडी लैंग्वेज थी, लग रहा था कि अब उन्हें काफ़ी गुस्सा आ चुका है, क्योंकि इजराइल उनकी बात सुनने से कासिर नज़र आ रहा है और उसकी जानिब से सीवियर वायलेशंस इस सीज़ फायर की, इस मुआहदे की देखने में आ रही है। अमरीकी सदर की जानिब से कहा गया है कि सीज़ फायर की वायलेशन नहीं होनी चाहिए और ये वायलेशन दोनों तरफ से हो रही है। उन्होंने कहा कि ईरान और इजराइल दोनों से मैं नाखुश हूँ, सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी पर इजराइल से ज़्यादा खफा हूँ। अमरीकी सदर की नेटो समिट के लिए रवानगी से कबल ये गुफ्तगू है और इजराइल ने अब ईरान पर बम गिराए तो ये मुआहदे की खिलाफ वर्जी होगी। इजराइल अब अपने पायलट्स को वापस घर बुला ले। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर इजराइल को ये तंबीह दे दी गई है, क्योंकि एक जानिब हम ये देखते हैं कि बार बार मुज़ाकरात की बात की जाती है, लेकिन दूसरी जानिब फिर इजराइल ही इसकी वायलेशंस भी करता नज़र आता है। इसी पर मज़ीद बात कर लेते हैं। सीनियर एनालिस्ट हमें ज्वाइन करे हैं काशिफ अली साहब। काशिफ अली साहब, इस सारे मामलात को आप कैसे देख रहे हैं, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप काफ़ी गुस्से में नज़र आ रहे हैं और खफगी का इजहार किया है, ख़ासकर एम्फेसाइज कर रहे हैं इसराइल के ऊपर।
جی بالکل، ابھی جو انہوں نے صحافیوں سے تھوڑی دیر پہلے جو بات کی ہے ٹرمپ صاحب نے، تو انہوں نے ایران اور اسرائیل دونوں کا کہا ہے کہ انہوں نے سیز فائر وائلیشن کی ہے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے انٹینشنلی نہیں کی، جان بوجھ کر نہیں کی، بالکل جنگ بندی قریب تھی، تو اس وجہ سے دونوں طرف سے جو کچھ لوگ تھے وہ انہوں نے یہ الفاظ استعمال کیے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو قابو نہیں کر سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اسرائیل کو بالکل مخاطب کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ آپ ایران پر کسی قسم کا کوئی حملہ نہیں کریں گے، اور آپ وہاں پر ایران پر کوئی بم آپ نہیں برسائیں گے، اور ان کے یہ الفاظ تھے کہ اگر آپ نے یہ کیا تو یہ جنگ بندی کی سیریس وائلیشن ہوگی۔ تو اس سے اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا، صحافیوں سے بات کرتے ہوئے یہ کہا کہ جیسے میں آپ سے یہاں سے جاؤں گا تو میں فوراً اسرائیل کے ساتھ بات کروں گا۔ تو یہ بات ٹرمپ صاحب نے کی ہے، انہوں نے فی الفور اسرائیل کو ایران پر حملے کرنے سے روکا ہے، اور ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ آپ فی الفور جو آپ کے فائٹر جیٹس وہاں پر ہیں انہیں بھی واپس بلانے کا بھی کہا ہے، اور بالکل تحکمانہ لہجے میں کہا ہے، آرڈر دیتے ہوئے اسرائیل کو کہا ہے۔ تو اس سے اس چیز کا بالکل صاف اندازہ ہوتا ہے کہ ٹرمپ جو ہیں وہ کسی صورت جو وہ ان کی کوششوں سے جو جنگ بندی ہوئی ہے وہ اس کو وائلیٹ ہوتا ہوئے نہیں دیکھنا چاہتے، وہ دوبارہ کشیدگی میں اضافہ نہیں دیکھنا چاہتے۔ تو اس سے یہ صاف ظاہر بھی ہو رہا ہے کہ کاشف علی صاحب، ایک طرف میں دیکھ رہی ہوں کہ ٹرمپ بھی کریڈٹ لے رہے ہیں، اور دوسری طرف جی سی سی اسٹیٹس ہوں، قطر بھی کہہ رہا ہے کہ ہم نے بھی کلیدی کردار ادا کیا ہے۔ دیکھیں، یہ جو بیک ڈور ڈپلومیسی ہوئی ہے اس کا بھی اس میں اپنا رول ہے، اور ایران نے جو اپنی پار ڈیمونسٹریٹ کی ہے، اپنی میسائل پار جو ڈیمونسٹریٹ کی ہے، اپنی ملٹری کیپیبلٹی جو ڈیمونسٹریٹ کی ہے، اصل میں بنیادی کردار اس کا ہے۔ آن ٹاپ آف دیٹ جو ڈپلومیسی ہوئی ہے بالکل اس کا بھی کردار ہے، اور ڈپلومیسی میں پھر بیہائنڈ دا سین بہت سے ایکٹرز، بہت سے پلیئرز آپ کو نظر آئیں گے۔ اس میں چین ہے، اس میں روس ہے، اس میں جی سی سی کنٹریز ہیں، کیونکہ جی سی سی کنٹریز کا براہ راست جو ان کا انٹرسٹ تھا وہ اس جنگ کے ساتھ وابستہ تھا، یعنی امن کے ساتھ ان کا انٹرسٹ وابستہ تھا، اور اگر یہاں پر کشیدگی میں اضافہ ہوتا جنگ اور مزید جنگ بڑھتی تو جی سی سی کنٹریز جو ٹھیک ہے سر، آپ نے بجا فرمایا کہ مزید جنگ بڑھتی اگر یہاں پر دونوں کو نہ روکا جاتا۔ کاشف علی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ سر تھینک یو ویری مچ فار یور پریشیس ٹائم۔ کہ اسرائیل ایران پر حملہ نہیں کرے گا، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا دعویٰ۔ سوشل میڈیا پیغام میں لکھا ہے کہ تمام طیارے ایران کو دوستانہ طور پر الوداع کر کے واپس لوٹ جائیں گے، کسی کو کوئی جانی نقصان نہیں پہنچے گا، سیز فائر پر عمل درآمد جاری ہے۔ اس معاملے پر توجہ دینے کے لیے سب کا بہت شکریہ۔ اپڈیٹ آپ کو کر رہے ہیں، اسرائیل ایران پر حملہ نہیں کرے گا، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا دعویٰ۔ سوشل میڈیا پیغام میں لکھا ہے کہ تمام طیارے ایران کو دوستانہ طور پر الوداع کر کے واپس لوٹ جائیں گے، کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا، سیز فائر پر عمل درآمد جاری ہے۔ اس معاملے پر توجہ دینے کے لیے سب کا بہت شکریہ۔ دیگر خبریں شامل کرتے ہوئے آپ کو بتاتے ہیں کہ سیالکوٹ میں جیز کی جانب سے ملک کے سب سے بڑے ٹیپ بال کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا۔ ٹورنامنٹ میں ملک بھر سے 12 ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ اس حوالے سے آپ کو مزید رپورٹ کریں گے رمیز حسین خان۔ سیالکوٹ ڈسکا روڈ پر فراز کرکٹ گراؤنڈ میں جیز کمپنی کی جانب سے پاکستان کا سب سے بڑا ٹیپ بال کرکٹ ٹورنامنٹ شروع ہو گیا۔ ٹورنامنٹ کی افتتاحی تقریب میں قومی ترانہ بجا کر میچز کا آغاز کیا گیا، اور لوگوں نے جیز کمپنی کی اس کاوش پر کمپنی کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ ٹورنامنٹ 28 جون تک جاری رہے گا۔ ہم سب نے اس گیم کو گلی محلوں میں دیکھا تھا، آج جس فورم پہ یہ آ گیا ہے، جس گراؤنڈ کے اوپر یہ آ گیا ہے، یہ صرف جیز ہی کر سکتا تھا، بیکاز جیز ہے کمیٹڈ ہے نہ صرف پاکستان کے لیے بٹ پاکستان کے ہر سپورٹس کو فروغ دینے کے حوالے سے۔ ونگ سپورٹس ہماری ٹیم یہاں کھیل رہی ہے، جیسے کہ پہلا میچ ہے ہمارا، اور جیز سپر لیگ نے بڑا زبردست ایونٹ آرگنائز کیا ہے سیالکوٹ کے اندر، اور انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم اس کو ون بھی کریں۔ شائقین کا کہنا تھا کہ اس قسم کی صحت مندانہ سرگرمیوں سے جہاں شائقین کو اچھی کرکٹ دیکھنے کو ملے گی، وہیں کھیلوں کے میدان بھی آباد ہوں گے۔ کیمرمین فیصل ملک کے ساتھ رمیز حسین، جی ٹی وی نیوز، سیالکوٹ۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی، دیکھتے رہیے جی ٹی وی نیوز۔